Today we will discuss about reproductive system. Reproductive system, unit number 3.7 for core course and dispensing. Reproductive system का मतलब होता है निज़ाम तौलीद और रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो वर्ड है ये निकला है रिप्रोडक्शन से और रिप्रोडक्शन का मतलब होता है अमल तौलीद और इससे मुराद ये होता है कि जब एक मेल और एक फ़ीमेल आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो वो अपने जैसे नए जानदार पैदा करते हैं। तो इस तरह अमल तौलीद से मुराद एक जानदार का अपने जैसे नए जानदार पैदा करना। तो अमल तौलीद या रिप्रोडक्शन में जो अज़ा हिस्सा लेते हैं वो मिलकर रिप्रोडक्टिव सिस्टम बनाते हैं। रिप्रोडक्टिव सिस्टम की दो अक़साम होती हैं, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, यानी मर्दाना निज़ाम तौलीद और जनाना निज़ाम तौलीद। तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम Male reproductive system is composed of two parts, external genitalia and internal genitalia. Reproductive system को हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, एक होता है external genitalia यानी बैरूनी आज़ा और एक होता है internal genitalia यानी अंदरूनी reproductive आज़ा। तो external genitalia में आता है स्क्रोटम, पीनस और यूरेथ्रा। स्क्रोटम जो है ये एक स्किन की बनी हुई थैली है जिसके अंदर टेस्टिस और एपिडिडमस जो है मौजूद होते हैं और ये थैली जो है ये टेस्टिस का दर्जे हरारत बरकरार रखने में मदद देती है। चूँकि स्पर्म बनने के लिए जिस्मानी दर्जे हरारत की निस्बत कम दर्जे हरारत रिक्वायर्ड होता है जो कि टेस्टिस के लिए ज़रूरी होता है, इसलिए जो स्क्रोटम होती है वो उसका कम दर्जे हरारत बरकरार रखने में मदद देती है। इसके बाद आता है हमारे पास पीनस, और जो पीनस होता है ये कोपुलेटरी आर्गन है, इसे हम आला तनासुल भी बोलते हैं और ये फीमेल के बॉडी के अंदर जो है वो स्पर्म जो है या सीमन इंसर्ट करने के लिए। इसके बाद आता है यूरीथ्रा। यूरीथ्रा जो है वो नाली है जो पीनस के अंदर मौजूद है। ये नाली जो है ये ना सिर्फ रिप्रोडक्टिव सिस्टम का हिस्सा है बल्कि ये यूरिनरी सिस्टम का भी हिस्सा है और इसके ज़रिए यूरीथ्रा के ज़रिए जिस्म से सीमन और स्पर्म खारिज होते हैं और इसके साथ साथ जो है यूरिन भी इसी नाली के ज़रिए जिस्म से। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का दूसरा पार्ट होता है इंटरनल जेनिटेलिया। इंटरनल जेनिटेलिया जो है वो टेस्टिस पर मुश्तमिल होता है और टेस्टिस के बाद इसके अंदर एपिडिडमस आती है। एपिडिडमस जो है एक बलदार नाली है जो टेस्टिस के ऊपर पड़ी होती है और इसके बाद आती है वेज डेफरेंस। वेज डेफरेंस जो है वो लंबी नाली है जो बिल्कुल इसके जो एपिडिडमस के ऊपर स्टार्ट होती है और ये यूरीथ्रा के साथ मिल जाती है। इसके बाद आता है सेमिनल वेजिकल। सेमिनल वेजिकल यूरिनरी ब्लैडर के पीछे पड़ा हुआ एक ग्लैंड है जो सेक्रीशन खारिज करता है। इसके साथ आता है इजैकुलेटरी डक्ट। वेज डेफरेंस और सेमिनल वेजिकल दोनों मिल के प्रोस्टेट ग्लैंड के अंदर एक नाली बनाते हैं। इस नाली को हम इजैकुलेटरी डक्ट बोलते हैं। इजैकुलेटरी डक्ट के बाद आता है प्रोस्टेट ग्लैंड। ये यूरिनरी ब्लैडर के नीचे पड़ा हुआ एक ग्लैंड है जो अपनी सेक्रीशन जो है ये खारिज करता है और ये इसकी सेक्रीशन जो है वो सीमन का पार्ट होती हैं। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को हम एक और तरीके से भी डिवाइड कर सकते हैं। इनको हम तीन हिस्सों में इस तरह डिवाइड कर सकते हैं कि नंबर 1 स्पर्म प्रोड्यूसिंग ऑर्गन्स। स्पर्म प्रोड्यूसिंग ऑर्गन में आते हैं टेस्टिस। टेस्टिस जो होते हैं ये हमारे पास, इन्हें हम खसिए भी कहते हैं या टेस्टिकल्स भी कहते हैं। ये बैजवी शक्ल के होते हैं और इनकी लंबाई जो है वो 5 सेंटीमीटर होती है और इनका जो डायामीटर होता है वो 3 सेंटीमीटर होता है। तो टेस्टिस के अंदर जो है इन्हें हम स्पर्म प्रोड्यूसिंग ऑर्गन भी कहते हैं, यानी ये स्पर्म को बनाते हैं और स्पर्म बनाने के साथ साथ ये स्पर्म को यहाँ पे स्टोर भी करते हैं। स्पर्म जब यहाँ पे बनते हैं तो स्पर्म यहाँ पे रेटी टेस्टी, यानी रेटी टेस्टी वो हिस्सा है जो टेस्टीज और एपिडिडमस के साथ मिला होता है। तो रेटी टेस्टी से ये होते हुए ये एपिडिडमस में चले जाते हैं। एपिडिडमस जो है ये एक बलदार नाली है यहाँ पे जो नज़र आ रही है और ये स्पर्म को अपने अंदर स्टोर करती है और यहाँ पे स्पर्म जो है वो नशोनुमा भी पाते हैं। स्पर्म जो है वो एपिडिडमस के अंदर स्टोर हो जाते हैं। यानी ये एपिडिडमस जो है ये टेस्टिस के ऊपर पड़ी हुई एक लंबी ट्यूब है जो बल खाती होती है। इसके अंदर स्पर्म स्टोर्स होते हैं और ये जो है आगे वेज डेफरेंस के साथ जुड़ जाती है। इसके बाद आते हैं हमारे पास ग्लैंड्स।
گلینڈز جو ہیں وہ دو قسم کے موجود ہیں. گلینڈز ہمارے پاس سیمینل ویزیکلز اور پراسٹیٹ گلینڈ. پراسٹیٹ گلینڈ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ مثانے کے نیچے موجود ہوتا ہے، اور سیمینل ویزیکل جو ہے وہ مثانے یعنی یورینری بلیڈر کے بالکل پیچھے موجود ہوتا ہے. یہ دونوں گلینڈ جو ہوتے ہیں یہ سیمن بناتے ہیں. سیمن جو ہے یہ ایک ایسا مٹیریل ہے، ایک مادہ ہے جسے ہم سپام والا فلوئڈ کہہ سکتے ہیں. یعنی ایسا فلوئڈ ہے جس کے اندر سپام موجود ہوتے ہیں، اور سپام جو ہے وہ اسی کے اندر نشو و نما پاتے ہیں اور تیرتے ہوئے آگے جاتے ہیں. تو سپام جو ہے یہ سیمن کے اندر موجود ہوتے ہیں، اور سپام اگر دیکھا جائے تو یہ ہمارے باڈی کے اندر ایک موٹائل آرگن ہے. یعنی اس کے جو پیچھے ہے ایک بہت بڑا فلیجیلا ہوتا ہے، اور یہ فلیجیلا جو ہے اس سیل کو جو ہے حرکت کرنے کے قابل بناتا ہے. اور ہمارے باڈی کے اگر وائی سیل دیکھا جائے جو موٹائل ہے تو وہ سپام ہوتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں ہمارے پاس انٹرکورس آرگنز. انٹرکورس آرگنز جو ہیں وہ پینس ہے، یوریتھرا ہے، ویز ڈیفرنس ہے، اور کاؤپرز گلینڈ ہے. تو انٹرکورس آرگن کا مطلب ہوتا ہے وہ اعضاء جو مباشرت کے کام آتے ہیں، جو سپرمیٹوزوا یعنی سپمس کو ویجائنا کے اندر انسرٹ کرتے ہیں. ان میں پینس موجود ہے، یوریتھرا ہے، ویز ڈیفرنس ہے، اور کاؤپرز گلینڈ ہے. پینس جو ہے اسے ہم آلہ تناسل بھی بولتے ہیں، اور یہ دو حصوں پر مشتمل ہوتا ہے. یہاں پہ نظر آ رہا ہے جو ہے ایک وائلٹ کلر کا ایریا ہے اور ایک دوسرے. تو یہ ایک جو ہے شافٹ پر مشتمل ہوتا ہے، اور ایک اس کے آگے جو ہے اسے ہم بولتے ہیں گلینز. اسے پینس گلینز بولتے ہیں. یہ ایک گلینڈ ہے جو سٹیمولیٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے سیمن جو ہے وہ بیر ایجیکٹ ہوتا ہے. اور جو شافٹ ہے یہ آلہ تناسل ہوتا ہے، یعنی یہ جو ہے اریکٹ ہو جاتا ہے، اور اس کے ذریعے جو ہے ویجائنا کے اندر جو ہے وہ سیمن کو بآسانی جو ہے داخل کیا جا سکتا ہے. تو گلینس کے سرے کے اوپر ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے. یہ سوراخ جو ہے یہ یوریتھرا کا ہے، اور اس کے ذریعے سیمن بھی جسم سے باہر خارج ہوتا ہے اور پیشاب بھی جسم سے باہر خارج ہوتا ہے. یاد رکھیے گا پینس جو ہے یہ سپونجی ٹیشو کا بنا ہوتا ہے. اس کے اندر بلڈ بھر جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ سکڑ سکتا ہے اور پھیل سکتا ہے. یعنی یہ اریکٹ بھی ہو جاتا ہے اور فلیسڈ بھی ہو جاتا ہے. اس کے بعد آتے ہیں یوریتھرا. یوریتھرا نالی ہے جو سپام اور سیمن کو کیری کرتی ہے، اور یہ جسم اس کے راستے سے سیمن اور سپام جو ہے وہ جسم سے باہر خارج ہو جاتے ہیں. یہ یورینری سسٹم کا بھی حصہ ہے اور ریپروڈکٹیو سسٹم کا بھی حصہ ہے. اس کے بعد آتے ہیں ہمارے پاس بلبو یوریتھرل گلینڈ. اس کو ہم کاؤپرز گلینڈ بھی بولتے ہیں. کاؤپر گلینڈ جو ہے یہ اپنی سکریشن جو ہے یہ ڈالتا ہے جب سیمن کو ایجیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس وقت یہ جو ہے گلوکوز کی سکریشن زیادہ تر اس کے اندر ڈال دیتا ہے، جس کی وجہ سے سپم جو ہے ان کو انرجی مل جاتی ہے. تو اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے ویز ڈیفرنس. ویز ڈیفرنس جو ہے وہ ہم نے پہلے ڈسکس کیا ہے. وہ ایسی نالی ہے جو ٹیسٹیز سے سپم جو ہے بنتے ہیں، اور وہ ایپیڈیڈمس میں جب سٹور ہو جاتے ہیں تو یہاں سے وہ ان کو کیری کرتی ہوئی یہ سیمینل ویزیکل کی طرف لے کے جاتی ہے، اور پھر سیمینل ویزیکل جو ہے وہ اپنی سکریشن خارج کرتا ہے، اور ساتھ سپم خارج ہو جاتے ہیں، اور سپم جو ہیں وہ